अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा लेक्चर है वो कॉपी राइटिंग पर है। आज हम सीखेंगे कॉपी राइटिंग क्या है और उसको कैसे लिखते हैं। ठीक है। बेसिकली कंटेंट राइटिंग एक ब्रांच है और कॉपी राइटिंग उसकी शाख है। ऐसे समझ लें कि कंटेंट राइटिंग जो है वो एक दरख्त है और कॉपी राइटिंग उसकी सबसे इम्पोर्टेंट शाख है, जिसकी बदौलत जितने भी ऑनलाइन या ऑफलाइन बिजनेसेस हैं वो सारे चल रहे हैं। कॉपी राइटिंग की बहुत ज़्यादा अहमियत है। कॉपी राइटिंग के नाम से लोग समझते हैं कि हमें इसको कॉपी करके लिखना है या किसी और का कंटेंट हमें लिखना है या हमारा कंटेंट कोई कॉपी कर ले। नहीं, कॉपी राइटिंग इज़ अ एडवर्टाइजिंग कंटेंट। किसी भी ब्रांड के लिए अगर हम उसका तफसीली एडवर्टाइजिंग तहरीर लिखते हैं तो उसको हम कॉपी राइटिंग कहते हैं। कॉपी राइटिंग के भी कुछ असूल होते हैं। ऐसे नहीं है कि जो आपके माइंड में आए वो सब लिख दें बस। नहीं, रूल्स होते हैं इसमें। रूल्स ऑफ कॉपी राइटिंग AIDA। जब तक एडा को आप फॉलो नहीं करेंगे तब तक आप कॉपी राइटिंग में सक्सेसफुल नहीं हो सकते। एडा मीन्स के A फॉर अटेंशन, I फॉर इंटरेस्ट, D फॉर डिज़ायर, A फॉर एक्शन। सबसे अच्छा कॉपीराइटर वो है जो इन 4 कंपोनेंट्स पर पूरा उतरता है। कॉपी राइटिंग का जो पहला हिस्सा है उसमें अपने क्लाइंट की अटेंशन लेनी होती है। मीन्स कि ऐसे इतने खूबसूरत और बेहतरीन अल्फाज का आपने चुनाव कर लेना होता है, आप अपनी ऑडियंस की अटेंशन ग्रैब कर लेते हैं। इस बात का ख़ास ख्याल रखना है आपको। जैसे कि क्या आप के दांत ठंडा गरम महसूस करते हैं? क्या आप दोस्तों के सामने बोलते हुए शर्माते हैं? क्या आपके मसूड़े से खून बहता है? तो अब अगर ऐसा बोलेंगे ना तो जिसको ये दांतों की प्रॉब्लम होगी उसकी अटेंशन खुद ही ग्रैब हो जाएगी, वो रुक के इस कंटेंट को पढ़ना शुरू कर देंगे। अब नेक्स्ट जो है वो इंटरेस्ट में आप क्या करेंगे, आप ऐड करेंगे क्लाइंट की प्रॉब्लम की सॉल्यूशन कि क्या आपके दांत ठंडा गरम महसूस करते हैं, तो उसमें आप क्या बोलेंगे, हम लाए हैं आपके लिए ऐसी टूथपेस्ट या कोई ऐसा फार्मूला जो भी आप वहाँ पर मेंशन करना चाहते हैं। तो हम लाए हैं आपके लिए ऐसी टूथपेस्ट जिसको इस्तेमाल करने से आपके दांत बहुत मजबूत और मोती की तरह चमकने लगेंगे। ठीक है, तो इससे उसकी जो है क्लाइंट की अटेंशन ग्रैब हो गई, उसका मसला हमने बताया। अब हम जब उसको सॉल्यूशन बताने लगे हैं तो वो और उसकी इंटरेस्ट डेवलप हो गई हमारे कंटेंट में। अब थर्ड में हम डिज़ायर करेंगे। डिज़ायर मीन्स कि आपने उनको ऐसे वर्ड यूज़ करने हैं, ऐसे अपने सेंटेंसेस, ऐसे अल्फाज का चुनाव करना है कि जिसमें ऑडियंस को लगे कि हाँ, ये चीज़ वाकई हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। जैसे कि हम शॉपिंग पर ज़्यादा इंटरेस्ट रहती है, स्पेशली हम गर्ल्स कपड़ों पर ज़्यादा ध्यान देती हैं। तो अगर किसी भी मीन्स के ड्रेस का इश्तिहार हमारे सामने चल रहा हो और उसमें लिखा हुआ है कि क्या आप खूबसूरत लिबास पहनना चाहती हैं? क्या आप चाहती हैं कि आप अपनी उम्र से कम लगें और किसी भी फंक्शन में आप सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव लगें, आपकी ड्रेस सबसे डिफरेंट हो, डिसेंट हो? तो हम जब ऐसा ऐड देखेंगे तो इंटरेस्ट उसकी तरफ चली जाएगी, हम फ़ौरा रुक जाएँगे और हम अपनी इमेजिनेशन में सोचने लगेंगे, हाँ, ये तो ड्रेस काफ़ी अच्छी है, ये हम पहनेंगे तो हम कम उम्र लगेंगी और ऐसे सबसे ज़्यादा डिफरेंट डिसेंट लगेंगी, ये तो हमें ख़रीदनी चाहिए। इसको कहते हैं डिज़ायर। जैसे कि मेरी अचार की अपनी प्रोडक्ट है और मैं अचार सेल करती हूँ, तो मैं क्या करूँगी, अपने प्रोडक्ट की सबसे पहले तो मैं मेरी जो ऑडियंस है उनकी अटेंशन ग्रैब करूँगी। पता है कि आजकल मोटापा बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है और मोटापा बढ़ने का रीज़न भी यही है कि आजकल लोग घर बैठ गए हैं, मोस्टली एक्सरसाइज नहीं करते, काम ज़्यादा बढ़ रहा है, मसरूफियात ज़्यादा हो रही हैं। पहली लाइन मैं लिखूँगी, क्या दिन ब दिन आपके मोटापे में इज़ाफ़ा हो रहा है?
کیا آپ کا ہاضمہ درست نہیں ہے؟ کیا آپ کو کیمیکل سے پاک ایسی چیز کی تلاش ہے جس سے آپ کا نظام ہضم بھی درست رہے اور آپ کا ویٹ بھی مینٹین رہے؟ تو یہ کیا ہو گئی، یہ آڈینس کی اٹینشن گریپ ہو گئی۔ اس کے بعد میں کیا کروں گی، ان کی انٹرسٹ پر جاؤں گی، انٹرسٹ ڈیولپ کرنے میں۔ تو کیا انٹرسٹ گریپ کرنے کے لیے میں کیا کروں گی، تو آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہم لائے ہیں آپ کے لیے اسٹار شکار پوری گھر کا بنا ہوا اچار، کیمیکل سے بالکل پاک، 100% فریش اور پیور کوالٹی میں آپ کو دیا جائے گا۔ اچار آپ کو بہت ساری بیماریوں سے بچاتا ہے، آپ کا ویٹ مینٹین رکھتا ہے، آپ کا نظام ہضم درست کرتا ہے، خون کا دباؤ کم کرنے میں مدد فراہم کرتا ہے، کولیسٹرول کی سطح کو کم کرنے میں مدد فراہم کرتا ہے جس سے آپ کا ویٹ نارمل رہتا ہے، جو دل کی بیماریوں کے خطرے کو کم کرتا ہے۔ کولیسٹرول کم ہوگا تو دل کے جو امراض ہیں وہ خود ہی ٹھیک ہو جائیں گے۔ اس میں موجود وٹامن سی آپ کی تھکاوٹ کو دور کرتا ہے، سستی کو ختم کرتا ہے۔ گھر کا بنا ہوا اچار مختلف وٹامنز اور منرل سے بھرپور ہوتا ہے جو جسمانی صحت کے لیے مفید ہوتا ہے۔ اچار میں موجود اجزاء جیسے لہسن، ادرک، مرچ مدافعتی عمل کو مضبوط کرنے میں مدد کرتے ہیں۔ اب ڈیزائر کی طرف آتے ہیں۔ ڈیزائر میں آپ کیا کہیں گے، اٹینشن بھی ہو گئی، انٹرسٹ بھی ہو گئی۔ اب ہم نے آڈینس کی ڈیزائر کو سمجھنا ہے۔ ڈیزائر میں ہم کیا بولیں گے، ہمارا اچار نہ صرف ذائقہ بلکہ ایک تجربہ ہے جو آپ کی زندگیوں کو خوشبوؤں سے بھر دے گا۔ ہمارے اچار کی بہترین ٹیسٹ آپ کے موڈ کو بالکل فریش کر دے گی اور آپ کو سمارٹ اینڈ سلم کر دے گی۔ آج کا پورے اچار کا ذائقہ چکھیں اور اپنا موڈ خوشگوار بنائیں۔ کیا ہے کہ ہم گرمیوں کا سیزن چل رہا ہے آج کل، ویسے بھی ہمارا بی پی لو ہو رہا ہے اور اچار کی تو ویسے بھی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے۔ میں تو اگر ڈیلی اچار یوز نہ کروں تو مجھے کھانا ہی اچھا نہیں لگتا۔ آپ نے جو ہے نا، اس سے کیا ہوگا کہ آپ کے آڈینس جو ہے وہ مینس کہ اسے آپ کی جو پروڈکٹ کی ریئل جو کوالٹیز ہے نا وہی آپ نے شو کرنی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ نے جو ہے وہ کچھ ایسا ویسا لکھ دیا جو آپ کی پروڈکٹ میں نہیں ہے۔ جیسے کہ اگر آپ مینس کہ وہی چیزیں لکھنی ہے آپ نے ریئلٹی کے بیس پر جو آپ کے پروڈکٹ میں واقعی ہے، ٹھیک ہے، کوالٹی صرف وہی کوالٹیز مینشن کرنی ہے۔ اب جیسے کہ میرا اچار ہے، وٹامن سی موجود ہوتا ہے وافر مقدار میں اچار میں، تو ویٹ کو کم کرنے میں مدد دیتا ہے اور صحت اچھی رہتی ہے، اس سے ہاضمہ ٹھیک ہوتا ہے۔ تو میں نے صرف یہی چیزیں لکھی ہے جو میرے اچار میں ایکچولی موجود ہے، میری پروڈکٹ میں جو چیزیں موجود ہے میں نے وہی چیزیں مینشن کی ہے۔ آپ نے بھی وہی چیزیں مینشن کرنی ہے۔ جیسے کہ اگر میں ایک شیمپو کی ایڈورٹائزنگ لکھ رہی ہوں، ٹھیک ہے، اگر وہ میرا کیمیکلز والا ہے تو اس کو میں ہربل نہیں کہوں گی، اگر وہ میرا ہربل ہے تو اس کو میں کیمیکل والا نہیں کہوں گی۔ وہی چیزیں یوز کرنی ہے آپ نے، وہ جو ایکچولی آپ کے پروڈکٹ میں ہونی چاہیے، ٹھیک ہے۔ اب ہم نے آڈینس کی اٹینشن بھی گریب کر لی، انٹرسٹ، اس کے بعد ڈیزائر۔ اب لاسٹ میں آتا ہے کال ٹو ایکشن۔ کال ٹو ایکشن میں آپ نے کیا کرنا ہے، آج ہی اسٹار شکار پوری اچار کے فیس بک پیج کو وزٹ کریں اور یقین اچار کا سنتے ہی آپ کے منہ میں پانی آ چکا ہوگا، تو ابھی فون اٹھائیں اور نمبر ملائیں، آرڈر کریں۔ لاسٹ میں ہم نے کال ٹو ایکشن کا بٹن ایڈ کرنا ہے۔ کال ٹو ایکشن میں ہم اگر آپ فری ہوم ڈلیوری دے رہے ہیں تو آپ لکھیں گے فری ہوم ڈلیوری کے ساتھ پورے پاکستان میں حاصل کریں۔ آرڈر کرنے کے لیے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں۔ ہم رابطہ نمبر نیچے لکھ دیں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں۔ اللہ حافظ۔